हुकूमत तेलंगाना ने IPS अंजनी कुमार को तेलंगाना का इंचार्ज DGP मुकर्रर किया है। मौजूदा DGP महेंद्र रेड्डी 31 दिसंबर को सुबुकदोश हो जाएंगे, जिसके पेश नजर हुकूमत ने साबिक हैदराबाद पुलिस कमिश्नर IPS अंजनी कुमार को तेलंगाना के इंचार्ज DGP की जिम्मेदारी सौंपी है। याद रहे कि अंजनी कुमार फिलहाल ACB DG के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। हुकूमत की जानिब से इस सिलसिले में अहकामात जारी किए जा चुके हैं। अलामाजी रचाकोंडा पुलिस कमिश्नर महेश भागवत को CID के एडिशनल DG मुकर्रर किया गया है और DS चौहान को रचाकोंडा पुलिस कमिश्नर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। रवि गुप्ता को ACB DGP के तौर पर इजाफी जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। महकमा शहरी तरक्की के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने शाहगंज के खुर्शीद जा पैलेस का दौरा किया है। शहर हैदराबाद में कदीम सकाफती विरसे की हामिल इमारतों और बाउलियों को बहाल करने और उन्हें उनकी असली हालत में वापस लाने की सरगर्मियों में मुलविस चीफ सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने खुर्शीद जा पैलेस का मुआयना किया है। उनके हमरा जोनल कमिश्नर अशोक सम्राट व दीगर भी मौजूद थे। वजीर सेहत हरीश राव ने बेलमपल्ली में 100 बिस्तरों के अस्पताल और एक डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह अंजाम दिया है। अस्पताल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वजीर सेहत ने कहा कि BRS हुकूमत रोजगार के मौके फराहम कर रही है, वहीं मरकजी हुकूमत रोजगार छीन रही है। हरीश राव ने तनकीद करते हुए याद दहानी करवाई कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने रामागंडम में अपनी तकरीर में कहा था कि सिंगरेनी की निजीकारी नहीं की जाएगी, जबकि मरकजी वजीर ने पार्लियामेंट में कहा कि वो सिंगरेनी में 4 कोल ब्लॉक्स की नीलामी करेंगे। रियासती वजीर का कहना है कि मरकजी हुकूमत सिंगरेनी की निजीकारी के मकसद से ही आगे बढ़ रही है। हेल्थ मिनिस्टर ने रामागंडम मेडिकल कॉलेज में सिंगरेनी कारकुनों के बच्चों को खुसूसी रिजर्वेशन फराहम करने का ऐलान किया है। उन्होंने बेलमपल्ली अस्पताल के लिए जल्द ही डॉक्टरों और अमले की तकर्रुरी करने का यकीन दिलाते हुए कहा कि मंशियाल करीमनगर से हैदराबाद आने के बजाय अवाम को बेलमपल्ली में ही तिबी खिदमात फराहम की जाएंगी। भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना प्रेसिडेंट बंडी संजय कुमार ने रियासत तेलंगाना में BJP को इख्तिदार में लाने के मकसद से काम करने की पार्टी कैडर को हिदायत दी है। तेलंगाना में असेंबली इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने के लिए BJP की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं। पार्टी को बूथ लेवल पर मजबूत करने के लिए 119 असेंबली सीटों पर BJP कायदीन साबिक वज़रा को जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं और उन्हें 1 माह में 3 दिन मुतल्लिका हलकों में क़याम करने, पार्टी के हालात के बारे में रियासती सरबराह को रिपोर्ट करने को भी कहा गया है। रियासती सदर बंडी संजय कुमार ने मरकजी हुकूमत की नाफिज की गई स्कीमों को अवाम तक ले जाने के लिए मुनासिब मनसूबाबंदी करने की भी हिदायत जारी की है। कौमी तहकीकाती एजेंसी की जानिब से रियासत केरला में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की कई इमारतों पर धावे किए गए। ज़राए ने बताया कि बैक वक्त 26 मकामात पर तलाशी ली गई है। धावों का आज सुबह आगाज हुआ था। NIA का दावा है कि PFI अराकीन का कत्ल और दहशतगर्दाना हमलों से ताल्लुक है। वाज़ेह है कि जारिया साल NIA ने मुल्क भर में PFI कैडर से ताल्लुक रखने वाले 150 मकामात पर छापे मारे हैं और माह सितंबर में मरकजी वज़ारत दाखिला की जानिब से गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने के इल्जाम में PFI पर 5 साल की पाबंदी आयद की गई है। शहर हैदराबाद की तारीखी जामियात में से एक उस्मानिया यूनिवर्सिटी के ग्लोबल अलुमिनी मीट का इनेकाद अमल में आ रहा है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के टैगोर ऑडिटोरियम में 3 और 4 जनवरी को अलुमिनी मीट मुनाकिद की जाएगी। इसमें शिरकत के लिए 13,000 साबिक तुलबा को दावतनामे भेजे गए हैं। ग्लोबल अलुमिनी मीट के मुंतजमीन की जानिब से आज पोस्टर्स जारी किए गए हैं और मुंतजमीन ने इससे मुताल्लिक मीडिया को तफसीलात भी बताई हैं। रियासती वजीर तलसानी श्रीनिवास यादव ने चाकनावाड़ी में नाले पर मुनदिम हो जाने वाले पुल का मुआयना किया है। गुज़िश्ता हफ्ते गोशा महल हल्के के चाकनावाड़ी में नाले के किनारे सड़क धंस जाने का वाक़या पेश आया था। हुकूमत ने नाले के तरक्याती कामों के लिए 27 लाख रुपए मंजूर किए हैं। वजीर तलसानी श्रीनिवास यादव ने आज वहां का दौरा किया है और वाज़ेह किया है कि 2 या 3 दिनों के अंदर तरक्याती काम शुरू किए जाएंगे और नाले की मुकम्मल तरक्की के लिए इक़दाम भी किए जाएंगे। उन्होंने अहदेदारों को गैर कानूनी तामीरात और तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने को कहा है। हुकूमत तेलंगाना ने नवंबर 2022 तक टैक्स रेवेन्यू के जरिए 80,000 करोड़ रुपए इकट्ठा किए हैं। रियासती हुकूमत की जानिब से इकट्ठा की गई रकम बजट में तजवीज करदा रकम का 64% बताई गई है और नॉन टैक्स रेवेन्यू तखमीनों का 36% बताया गया है। माली साल के 8 महीनों में रियासती हुकूमत ने 1,23,000 करोड़ रुपए भी खर्च किए हैं।
AIMIM रुकन असम्बली कौसम मोहिउद्दीन ने कारवान हल्के में ट्रंक लाइनें बिछाने के कामों का मुआयना किया है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर कारवान हल्के में सीवरेज सिस्टम के रिमॉडलिंग और उसे मजबूत बनाने के लिए 290 करोड़ रुपए मंजूर किए गए थे। सरबराह कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने जारी साल के आगाज में इसका इफ्तिताह किया था। MLA कौसम मोहिउद्दीन ने कॉर्पोरेटर हारून फरहान बदरुद्दीन प्रोजेक्ट अफसरान के साथ ट्रंक लाइन्स की तनसीब का मुआयना किया है। ट्रंक लाइन्स की तनसीब जिन रास्तों से की जाएगी उनमें हकीम पेट, सना होटल, सालार पुल, टोली चौकी जंक्शन, बगदाद कॉलोनी, कंपनी बाग, MD लाइन्स, अकबरपुरा, टाटोली चौकी जंक्शन, लंगर हाउस, हुदा पार्क, लक्ष्मी नगर, प्रशांत नगर, बापू घाट से मूसा नदी वो दीगर शामिल हैं। हैदराबाद RDO वेंकटेश्वर ने कहा कि सैदाबाद के धोबी घाट में वाक़ शमशान घाट के तरक्याती कामों का जल्द ही आगाज किया जाएगा। RDO वेंकटेश्वर और चारमीनार जोनल कमिश्नर अशोक सम्राट ने आज शमशान घाट का दौरा किया। RDO ने बताया कि सैदाबाद मंडल सर्वे नंबर 221 के तहत शमशान के लिए 9 एकड़ अराजी है और बाकी 4 एकड़ पर कब्रिस्तान है। उन्होंने वाज़ेह किया कि हिंदू कब्रिस्तान की अराजी का मामला अदालत में जेर इल्तिवा होने के सबब तरक्याती काम तातुल का शिकार है। ताहम जल्द ही तरक्याती काम शुरू किए जाएंगे और बेकायदगियों को भी दूर किया जाएगा। GHMC ओहदेदारों को तरक्याती कामों के लिए फंड्स मंजूर करने की हिदायत भी जारी की गई है। सैदाबाद MRO सर्वेयर, GHMC सर्कल 7 के डिप्टी कमिश्नर वो दीगर इस मौके पर मौजूद थे। कर्नाटक हज कमेटी चेयरमैन मोहम्मद रऊफुद्दीन ने तेलंगाना स्टेट हज कमेटी चेयरमैन मोहम्मद सलीम से मुलाकात की है। हज कमेटी चेयरमैन मोहम्मद सलीम ने मोहम्मद रऊफुद्दीन का इस्तकबाल करते हुए उन्हें तहनीत पेश की। मोहम्मद सलीम के चेंबर में हुई इस मुलाकात के दौरान दोनों ने हज 2023 की सरगर्मियों और तैयारियों से मुताल्लिक तबादला ख्याल किया है। इस मौके पर हज कमेटी अमला व दीगर मौजूद थे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जनरल सेक्रेटरी व रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा खादी ने महबूब नगर में मस्जिद महमूदिया का इफ्तिताह अंजाम दिया। महबूब चौक के करीब नौ तामीर शुदा मस्जिद में रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा खादी ने नमाज ज़ोहर की अदायगी के बाद मस्जिद का इफ्तिताह किया। इस मौके पर महबूब नगर AIMIM सदर अब्दुल हादी, तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन चेयरमैन मोहम्मद इम्तियाज इसाक, मुकामी कॉर्पोरेटर्स, मुकामी अफराद व दीगर मौजूद थे। तेलंगाना इंडियन स्टाइल रेसलिंग एसोसिएशन हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम हिंद केसरी 2022 मुकाबलों का 5 जनवरी से इनेकाद अमल में आ रहा है। 51वें सीनियर नेशनल इंडियन स्टाइल हिंद केसरी 2022 मुकाबले लाल बहादुर स्टेडियम में 5 जनवरी से 8 जनवरी तक मुनक्किद किए जाएंगे। प्रेसिडेंट इंडियन स्टाइल केसरी अंजन कुमार यादव ने इन मुकाबलों के इनेकाद से मुताल्लिक तफसीलात बताई हैं। साउथ जोन पुलिस की जानिब से रात देर गए तक गैर जरूरी तौर पर सड़कों पर घूमने वाले अफराद बिलखुसूस नौजवानों के खिलाफ ऑपरेशन चबूतरा चलाया गया है। पुलिस कमिश्नर हैदराबाद CV आनंद की हिदायत पर शालीबंडा और फलकनुमा पुलिस हदूद के मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस ने ऑपरेशन चबूतरा चलाया और सड़कों पर बिना मकसद घूम रहे, चबूतरों पर बैठकर वक्त गुजारी कर रहे नौजवानों की काउंसलिंग की। पुलिस एहलकारों ने बिला मकसद रात के औकात में घूमने और वक्त बर्बाद न करने का भी नौजवानों को मशवरा दिया है। संतोष नगर और कंचनबाग हुदूद में भी पुलिस की जानिब से ऑपरेशन चबूतरा चलाया गया है और 19 नौजवानों को हिरासत में लेकर उनकी काउंसलिंग की गई है और उन्हें बाद में रिहा किया गया है। तेलंगाना NGOs हैदराबाद जिला सदर SM हुसैनी मुजीब ने वक्फ बोर्ड स्टाफ यूनियन एसोसिएशन के मेंबरान से मुलाकात की है। इस इजलास के दौरान TNGOs प्रेसिडेंट SM हुसैनी मुजीब ने वक्फ बोर्ड स्टाफ के मसाइल से वाकफियत हासिल की। वक्फ बोर्ड एहलकार को मुअत्तल किए जाने पर उन्होंने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। रियासत के तमाम सरकारी मुलाजमीन को PRC फराहम करने और वक्फ बोर्ड अमले को इसे इस्तिस्ना रखने से वक्फ बोर्ड अमले में नाराजगी पाई जा रही है। TNGOs हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट SM हुसैनी मुजीब ने वक्फ बोर्ड CEO शाहनवाज कासिम से वक्फ बोर्ड अमले के मसाइल हल करने, तनख्वाहें जारी करने की मांग की है। तहरीक तेलंगाना में अहम रोल अदा करने वाले मुलाजमीन के साथ नाइंसाफी करने पर उन्होंने तशवीश जताई है और कहा है कि 6 जनवरी तक अगर अमले के मसाइल हल नहीं किए गए तो वो वजीर अखिलियाती बहबूद और चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार से रुजू करेंगे। हिंदुस्तान में गुज़िश्ता रोज के मुकाबले आज कोरोना केसेस की ज्यादा तादाद दर्ज की गई है। 24 घंटों में 268 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। मरकजी वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में पिछले 24 घंटों में कोविड के 268 नए केसेस रिपोर्ट किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता रोज 188 केसेस दर्ज हुए थे।
محکمہ صحت کے اعداد و شمار کے مطابق ایکٹیو کیس لوڈ 3512 ہے، جو ملک کے کل مثبت کیسز کا 0.01% ہے۔ ہفتہ مار مثبت شرح 0.17%، یومیہ مثبت شرح 0.11% ریکارڈ کی گئی ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران 182 مریض صحت یاب ہوئے ہیں اور صحت یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 4,41,43,665 تک پہنچ گئی ہے۔ نتیجتاً صحت یابی کی شرح 98.8% رہی ہے۔ اسی مدت میں ملک میں کل 2,36,919 ٹیسٹ کیے گئے ہیں اور مجموعی کرونا ٹیسٹ کی تعداد 91,41,00,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ایک دن میں 99,231 افراد نے کرونا ٹیکہ لیا ہے۔ وزیر افزائش مویشیات حدثانی سرینواس یادو نے CBI کی جانب سے BRS کے ارکان اسمبلی کی خریداری کے معاملے کی شفاف تحقیقات پر شبہات کا اظہار کیا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح ارکان اسمبلی کی خریداری کے معاملے کی تحقیقات SIT سے CBI کے حوالے کی گئی ہے، اس پر شبہات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کے خلاف قابل اعتراض زبان کا استعمال کیا ہے۔ 10ویں جماعت کے سالانہ امتحانات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے بتایا کہ آئندہ سال 3 اپریل سے 10ویں جماعت کے امتحانات کا آغاز ہوگا۔ 10ویں جماعت کے امتحانات کے سلسلے میں عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کرنے کے بعد سبیتا اندرا ریڈی نے میڈیا کو بتایا کہ جاریہ تعلیمی سال سے 10ویں جماعت کا سالانہ امتحان صرف 6 پرچوں پر مشتمل ہوگا اور 100% نصاب کے مطابق امتحانات منعقد کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہر پیپر میں لانگ آنسر کے سوالات کے لیے اختیار دیا جائے گا، جبکہ شارٹ آنسر میں کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پرچہ سوالات کے نمونے کو طلباء کے لیے جاری کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی گئی ہے۔ 10ویں جماعت کے طلباء کے لیے خصوصی کلاسز منعقد کرنے کا بھی مشورہ دیا گیا ہے۔ تعطیلات کے دنوں میں بھی خصوصی کلاسز منعقد کی جائیں گی۔ جن مضامین میں طلباء کمزور ہوتے ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہوئے ان پر خصوصی توجہ دینے کی بھی ہدایت دی گئی ہے۔ ایلیٹ نیشنل وومنس باکسنگ چیمپئن شپ میں کامیابی حاصل کرنے والی تلنگانہ سے تعلق رکھنے والی باکسر نکھت زرین نے آج ریاست کی حکمراں جماعت BRS کے رکن قانون ساز کونسل کے کویتا سے ملاقات کی۔ ان کے ساتھ ایشا سنگھ نے بھی کویتا سے ملاقات کی۔ کویتا نے اس خصوص میں کیے گئے ٹویٹ میں کہا کہ نکھت کی کامیابیوں اور کارناموں پر ہمیں فخر ہے۔ کویتا نے آئندہ کامیابیوں کے سلسلے میں کوششوں پر نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا۔ کانگریس لیڈر عثمان الحاجری نے عاشور خانہ مکی نال صاحب کا دورہ کیا۔ انہوں نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس عاشور خانے کی کمانوں، قبور، نخار خانہ علاوے کو منہدم کر دیا گیا۔ انہوں نے وقف بورڈ کے صدر نشین سے اس سلسلے میں نمائندگی کی اور اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے لیے سرگرم جہد کاروں سے خواہش کی کہ شہر حیدرآباد کے قلب میں اوقافی جائیدادوں کی تباہی کو ختم کرنے کے لیے سرگرم عمل ہوں۔ انہوں نے اس واقعے میں ملوث خاتون کے خلاف سخت کارروائی کا بھی مطالبہ کیا۔ راتوں کو سڑکوں پر آوارہ گردی کرنے والے نوجوانوں کے خلاف پولیس کی جانب سے آپریشن چبوترا چلایا گیا۔ اس مہم کے دوران پکڑے گئے نوجوانوں کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ ساتھ ہی پولیس نے بغیر نمبر پلیٹ چلائے جانے والے آٹو اور 3 بائکس کو بھی ضبط کر لیا۔ پولیس نے 19 نوجوانوں کو حراست میں لیا اور ان کی کاؤنسلنگ کی۔ ابراہیم پٹنم میں نقلی شراب کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف محکمہ آبکاری نے کارروائی کرتے ہوئے اصل سرغنہ کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق مونڈی گوریلا علاقے میں واقع ایک شراب کی دکان سے محکمہ آبکاری کے عہدیداروں نے شراب کے نمونے حاصل کیے، جس کی جانچ میں اس شراب کے نقلی ہونے کا پتہ چلا۔ پولیس نے کونڈل ریڈی عرف شیوا ریڈی کو گرفتار کر کے نقلی شراب ضبط کر لی۔ اس ریکٹ میں 15 افراد شامل ہیں۔ بنجارہ ہلز پولیس نے 1 کروڑ روپے مالیتی طلائی زیورات اور ہیروں کی چوری کی واردات انجام دینے والے 3 ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ ملزمین کی شناخت انجنیلو پون کمار اور پی پون کے طور پر کی گئی ہے۔ انہوں نے 21 دسمبر کو فلم نگر میں ہیرے جڑے
طلائی زیورات تیار کرنے والے تاجر پون کمار کے مکان میں چوری کی واردات انجام دی تھی۔ پولیس نے بتایا کہ انجینیلو پون کمار سابق میں بھی چوری کی وارداتوں میں ملوث ہیں اور 1 ماہ پہلے جیل سے رہا ہوئے ہیں۔ رہائی کے بعد انہوں نے یہ واردات انجام دی۔ پولیس نے شہریوں سے خواہش کی کہ وہ CCTV کیمرے نصب کرے تاکہ چوری کی صورت میں آسانی کے ساتھ چوروں کی شناخت کی جا سکے۔ کوتاپیٹ میں بابو جگجیون رام آڈیٹوریم میں ڈرائیورز JAC کی جانب سے ایک جلسہ منعقد کیا گیا جس میں بڑے پیمانے پر کیب ڈرائیورز نے شرکت کی۔ سابق رکن اسمبلی انیل کمار کے بشمول تلنگانہ کے اضلاع سے تعلق رکھنے والے کیب ڈرائیورز نے اس جلسے میں اپنے مسائل سے واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ کارپوریٹ شعبے میں قرض منظور کرتے ہوئے کیب ڈرائیورز کو حکومت کی جانب سے نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ بھر میں کسانوں میں خوشی کی لہر دیکھی جا رہی ہے۔ ریتو بندھو اسکیم کے تحت کسانوں کو فصل اگانے کے لیے دی جا رہی رقمی امداد پر کسان کافی خوش ہیں۔ سنکرانتی تہوار سے پہلے موازات سے شہروں تک جشن کا ماحول دیکھا جا رہا ہے۔ ریاست کے مختلف مقامات پر کسانوں نے مسرت کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کی تصویر کو دودھ سے نہلایا اور اب کی بار کسان کی سرکار کا نعرہ دیا۔ فنگر پرنٹ کلوننگ کے ذریعے جرائم کی وارداتوں میں ملوث ایک شخص کو تلنگانہ کی CID پولیس نے بہار سے گرفتار کر لیا۔ ملزم کی شناخت اکمل عالم کے طور پر کی گئی ہے جو صارفین کے اکاؤنٹس کی تفصیلات آدھار فنگر پرنٹس لیتے ہوئے کلوننگ کے ذریعے نقد رقم کی چوری کر لیا کرتا تھا۔ اس کو ٹرانزٹ وارنٹ پر بہار سے حیدرآباد منتقل کیا گیا۔ سری چندرا کالج خلوت میں ٹریفک پولیس نے ٹریفک بیداری پروگرام کا اہتمام کیا۔ یہ پروگرام ACP ٹریفک چارمنار سرینیواس ریڈی اور SHO روی کی جانب سے منعقد کیا گیا۔ مہمان خصوصی ACP ٹریفک انسٹیٹیوٹ بیگم پیٹ شنکر راجو تھے۔ اس موقع پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے مختلف اہم مشورے دیے۔ کرناٹک کے شیموگا میں BJP MP پرگیا ٹھاکر کے خلاف نفرت انگیز تقریر کی شکایت درج کروائی گئی ہے۔ حکام کے مطابق شیموگا ضلع کانگریس کمیٹی کے صدر HS سندریش کی شکایت پر کوٹ پولیس اسٹیشن میں ایک کیس درج کیا گیا ہے۔ IPC کی دفعہ 153 اور 295 کے تحت ان کے خلاف شکایت درج کی گئی ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔